मैं मजाक नहीं कर रहा, मैं मजाक नहीं कर रहा। वो दिन आएगा जब हम सीढ़ियां लेके जेल की दीवारों के अंदर कूद जाएंगे। बाकी जो जिंदगी है वो जनरल फैज हमीद साहब जेल में गुजारेंगे। और ये जो 5,300 अरब रुपए की करप्शन की ये जो रिपोर्ट है, ये सोर्सेज बताते हैं कि मई में ये रिपोर्ट लीक हो चुकी थी, लेकिन हुकूमत पाकिस्तान और इसहाक डार साहब की जो प्लानिंग है वो यही है कि हर चीज़ को मसनूई तरीके से कंट्रोल किया जाए। बकाया लोगों ने ये कहकर गवाही देने से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा जी कि हम निज़ाम के खिलाफ नहीं लड़ सकते। जो गवाहान की लिस्ट है इसमें इमरान खान का भी नाम था, इसमें जो साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी साहब हैं उनका भी नाम था। नाज़रीन, मैं हूँ जाहिद अब्बास नकवी और आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमें सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट से ज़रूर आगाह करें। जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद साहब जो कि साबिक DG ISI हैं, और ये कहा जा रहा है कि बुशरा बीबी के साथ इनके बड़े करीबी रिलेशंस थे। नाज़रीन, जनरल फैज़ हमीद साहब का जो केस है वो गुज़श्ता 1.5 साल से उनका एक फ़ौजी ट्रायल, जिसे मिलिट्री ट्रायल कहते हैं, जिसे हम कोर्ट मार्शल की कार्रवाई कहते हैं, वो हो रहा है। और मुसद्दका इतलात ये हैं कि जनरल फैज़ हमीद साहब ने कोई अप्रोक्सीमेटली कुछ 40 गवाहान के नाम लिए और ये कोर्ट से इस्तदा की कि जी आप इन तमाम गवाहान को मदऊ करें और मैं इनसे मिलना चाहता हूँ और आप मेरी जो बेगुनाही है वो ये साबित कर सकते हैं। नाज़रीन, ये जो गवाहान की लिस्ट है इसमें इमरान खान का भी नाम था, इसमें जो साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी साहब हैं उनका भी नाम था, और भी कई लोगों का नाम था। लेकिन नाज़रीन, बदकिस्मती देखें कि इन तमाम गवाहान में से सिर्फ़ और सिर्फ जो 3 रिटायर्ड फ़ौजी जर्नैल हैं उन्होंने गवाही दी, और बकाया लोगों ने ये कहकर गवाही देने से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा जी कि हम निज़ाम के ख़िलाफ़ नहीं लड़ सकते। और इस तरह से जनरल फैज़ हमीद साहब का जो केस है वो ऑलमोस्ट नियर टू कंप्लीशन है। नाज़रीन, जो सोर्सेज हैं वो ये बताते हैं कि जनरल फैज़ हमीद साहब को एक तो जो इनको पहली सज़ा दी जाएगी वो इनका जो रैंक्स हैं वो फ़ौजी रैंक्स इनसे वापस ले लिए जाएंगे। फिर इसके बाद इनकी जो आफ्टर रिटायरमेंट जो मराहत इनको मिलनी थी वो भी इनसे वापस ले ली जाएंगी। और इससे भी बढ़ के जो इनको सबसे बड़ी सज़ा दी जा सकती है और वो उसके अभी चांसेस हैं वो है उम्र कैद की सज़ा। और उम्र कैद की सज़ा का मतलब है कि अब बाकी जो ज़िंदगी है वो जनरल फैज़ हमीद साहब जेल में गुजारेंगे। नाज़रीन, ये वही जनरल फैज़ हमीद साहब हैं जो जनरल बाजवा साहब के साथ DG ISI थे, और इन्होंने, आपको याद होगा कि अफ़गानिस्तान में भी अमेरिका की जब फ़ौज वापस गई तो ये वहाँ पे जाके होटल में इन्होंने चाय पी थी। फिर उसके बाद पाकिस्तान में पहले नवाज शरीफ साहब की हुकूमत ख़त्म की गई, फिर उसके बाद इमरान खान की हुकूमत ख़त्म की गई, और तब भी यही जो मौसूफ़ हैं ये यहाँ पे मौजूद थे। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कहती है कि जनरल फैज़ हमीद साहब के साथ हमारे जो रिलेशनशिप था या इमरान खान साहब का जो रिलेशनशिप था जस्ट एक प्रोफेशनल रिलेशनशिप था, लेकिन PMLN मुतअद्दिद मरतबा ये कह चुकी है कि इमरान खान को बियॉन्ड द सिस्टम और हर हद से पार जाके जनरल फैज़ हमीद साहब वो उनको फेवर कर रहे थे। 9 मई के केसेस में भी जनरल फैज़ हमीद साहब का नाम आया और कहा गया कि जनरल फैज़ हमीद साहब ने अपने जो पावर्स और इख्तियारात हैं उनसे तजावुज़ करते हुए, चूँकि ये DG ISI रह चुके थे तो इनकी ISI में काफ़ी इन्फ्लुएंस थी, और इन्होंने अपनी उन पावर्स को इस्तेमाल किया जिसकी वजह से 9 मई वाला इतना जो बड़ा इंसिडेंट है वो भी पाकिस्तान की तारीख़ में रोनमा हुआ। नाज़रीन, एक बताने वाले दोस्त ने बताया, उन्होंने कहा कि जनरल फैज़ हमीद, जनरल बाजवा और इमरान खान, ये जो ट्रायंगल है, जनरल फैज़ हमीद और जनरल बाजवा ने, इन दोनों ने मिल के इमरान खान को इस्तेमाल किया। और इवन के कुछ तो ये भी बताते हैं कि अगर इमरान खान, वो जो इमरान खान लॉन्ग मार्च कर रहे थे और वज़ीराबाद में जब इमरान खान को गोलियां लगी थीं, अगर इमरान खान पिंडी पहुंच जाते, जो कि उनका प्लान था, तो इमरान खान के मर्डर का प्लान था पिंडी में, और इमरान खान को यही वाली जो गोलियां हैं ये पिंडी लग सकती थी। लेकिन इमरान खान को किसी बताने वाले ने इन्फॉर्मेशन दे दी और उन्होंने कहा कि जी खान साहब, आप वज़ीराबाद से अगर आगे गुजरे तो आपको गोली लग जाएगी। लेकिन फिर बिल आखिर वो जो गोली है वो तो इमरान खान को वज़ीराबाद में भी लग गई। तो नाज़रीन, ये है वो जनरल फैज़ हमीद साहब। इससे पहले अगर हम बात करें जनरल मुशर्रफ साहब की, मियां नवाज शरीफ साहब की, उन्होंने हुकूमत ख़त्म की, नवाज शरीफ साहब को जिला वतन रखा और फिर एक लंबा अर्सा इक़्तिदार पे काबिज़ रहे, उनको भी पाकिस्तान की कोर्ट्स ने सज़ाए मौत सुना दी थी। नाज़रीन, ये चीज़ साबित करती है कि जो इक़्तिदार है, जो ताकत है, उसको दवाम नहीं है, कहीं ना कहीं जाके आपने रुक जाना होता है। अब हम बात करते हैं पाकिस्तान के बारे में जो ताज़ा तरीन इन्फॉर्मेशन है। मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब कहते हैं कि मेरे मुल्क में एक धेले की भी करप्शन नहीं होगी। नाज़रीन, 5,300 अरब रुपए की करप्शन, IMF की ये रिपोर्ट है जिसने पूरी की पूरी हुकूमत को, काबीना को हिला के रख दिए। और ये जो 5,300 अरब रुपए की करप्शन की ये जो रिपोर्ट है, ये सोर्सेज बताते हैं
کہ مئی میں یہ رپورٹ لیک ہو چکی تھی، لیکن حکومت پاکستان اور اسحاق ڈار صاحب کی جو پلاننگ ہے وہ یہی ہے کہ ہر چیز کو مصنوعی طریقے سے کنٹرول کیا جائے، اور انہوں نے یہ جو 5300 ارب روپے کی حکومتی کرپشن کی کہانی ہے اس کو بھی انہوں نے چھپا کے رکھا۔ لیکن ناظرین، اب IMF نے یہ شرط رکھی، انہوں نے کہا کہ جی آپ پہلے یہ رپورٹ شائع کریں، اس کے بعد ہم آپ کو جو قرضے کی اگلی قسط ہے وہ دیں گے۔ ناظرین، ایک حکومت کے دوست نے کہا، انہوں نے کہا جی ہم نے تو یہ جان بوجھ کے رپورٹ جو ہے وہ پبلک کروائی ہے تاکہ IMF کو ہمارے جو فائنینشیل کنڈیشنز ہیں ان کا اندازہ ہو سکے، ہمارے مسائل کا اندازہ ہو سکے، اور ہمیں بھی اپنے مسائل کا اندازہ ہو سکے تاکہ ہم اس کے اوپر کنٹرول پا سکیں۔ تو ناظرین، میری اطلاعات کے مطابق، میرے سورسز کے مطابق، یہ جو انفارمیشنز ہیں، یہ جو کرپشن ہے، یہ کرپشن اتنی بڑی ایک چارج شیٹ ہے موجودہ حکومت کے خلاف جس کو کبھی بھی کہیں پہ بھی جسٹیفائی نہیں کیا جا سکتا۔ اور میں آپ کو دوبارہ پھر یہ بتا دیتا ہوں کہ وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف صاحب کہتے ہیں ایک دھیلے کی بھی کرپشن، تو یہ دھیلے کی کرپشن نہیں ہے، وہ تو بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، کیونکہ یہ 5300 ارب، آپ امیجن کر لیں، آپ کی انگلیاں ختم ہو جائیں گی، آپ کا ذہن ختم ہو جائے گا، آپ کے کیلکولیٹر پہ زیروز ختم ہو جائیں گی، اتنی بڑی کرپشن ہے۔ اور اس میں جو میگا کرپشن کے کیسز ہیں وہ شوگر کے اسکینڈلز ہیں، اور وہ جو ویٹ کا، گندم کا اسکینڈل، جس کی وجہ سے ہمارا ایک تو پنجاب کا فارمر بھی بیچارہ رول گیا آج، کہ پچھلی جو گندم کی قیمت تھی وہ اس کی فی من جو پیداواری قیمت ہوتی ہے اس سے بھی کم تھی، اور اس کو انتہائی لاس ہوا۔ پھر حکومت نے کیا کیا، حکومت نے پیسے گندم باہر بھیجنے کے بھی بنائے، اور حکومت نے دوبارہ پھر گندم خریدنے کے بارے میں بھی بعد میں اس سے بھی انہوں نے مال بنایا۔ اٹ مینز دیٹ شوگر کے اوپر کس کی گرفت ہے، کون سی فیملیز ہیں، کون کون سے یہاں پہ خاندان انوالو ہیں، یہ آپ مجھ سے بھی بہتر جانتے ہیں۔ سوشل میڈیا نے اتنی اویئرنیس کریٹ کر دی ہے کہ بار بار بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ 17-18 فیملیز ہیں، اور ان میں سے 2 فیملیز تو یہ جو ہماری صاحب اقتدار فیملیز ہیں یہ ہیں۔ تو ناظرین، یہ جو 2 مین سکینڈلز ہیں کھانے پینے کے، ایک ویٹ کا سکینڈل اور ایک شوگر کا سکینڈل، اور یہ جو 2 سکینڈلز ہیں انہوں نے پاکستان کی جو ریڑھ کی ہڈی ہے، جو اکانومی ہے، اس کو توڑ کے رکھ دیا ہے، اور 5300 ارب روپے کی جو کرپشن ہے وہ ایک چارج شیٹ ہے۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ IMF نے یہ جو 27ویں آئینی ترمیم ہوئی ہے اس کے بارے میں بھی انہوں نے تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا ہے کہ اگر، چونکہ پاکستان کا جو عدالتی نظام ہے وہ آلریڈی، ہم جو بلو اینڈ پہ جو 10 ممالک ہیں ان میں ہمارا شمار ہوتا ہے، تو انہوں نے کہا کہ آپ ہمیں اویئر کریں، ہمیں آگاہ کریں، ہمیں انفارم کریں کہ یہ جو 27ویں آئینی ترمیم ہے اس کے بعد جو پاکستان کا عدالتی نظام ہے، ججز کی تقرری اور تبادلے ہیں، وہ کس طرح سے کنٹرول کیے جائیں گے۔ ناظرین، حکومت یہ کہتی ہے، خواجہ صاحب نے کل یہ کہا کہ مجھے تو علم ہی نہیں ہے، اندازہ ہی نہیں ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں کوئی 4 ججز کا کوئی رولہ بھی ہے، تو خواجہ صاحب کو شاید معلوم نہ ہو، لیکن حکومت پاکستان کو یہ ساری چیزوں کا علم ہے، کیونکہ 27ویں آئینی ترمیم پاکستان پیپلز پارٹی، PMLN اور اسٹیبلشمنٹ، یہ تینوں سٹیک ہولڈرز ہیں موجودہ نظام کے۔ اگر آپ کہیں کہ ہم ان تینوں میں سے کوئی ایک بندہ بھی یہ کہے نا کہ ہم اس نظام کے خلاف ہیں، تو آپ یہ سمجھیں کہ وہ رانگ نمبر ہے۔ جس طرح سے ابھی ہم نے آزاد کشمیر میں دیکھ لیا، PMLN حکومت میں بیٹھ گئی، اور پاکستان پیپلز پارٹی حکومت میں کشمیر میں جا کے بیٹھ گئی، اور جو PMLN ہے وہ اپوزیشن میں جا کے بیٹھ گئی۔ اب ان کی خواہش ہے کہ ہم اسلام آباد میں بھی ایک ایسا نظام بنا لیں کہ ایک سیاسی جماعت اقتدار میں رہے، دوسری اپوزیشن میں رہے۔ یار پاگل آپ نے بنایا ہوا ہے 25 کروڑ عوام کو، چونا لگا رہے ہیں آپ پاکستانی قوم کو۔ تو ناظرین، اب یہ جو چونا ہے یہ مزید لگنے والا نہیں ہے۔ اویئرنیس اور یہ جو سوشل میڈیا کمپینز ہیں یہ ہر چیز کا پوسٹ مارٹم کر کے رکھ دیتی ہیں۔ تو وہ میرے تمام دوست جو حکومت کو شفاف اور آئینی اور اخلاقی جواز سے بڑا بہترین قرار دے رہے تھے، وہ کل سے کہیں نہ کہیں منہ چھپا کے کہیں نہ کہیں رو رہے ہیں، لیکن ان کو اب کوئی کندھا ملنے والا نہیں ہے، کیونکہ پاکستان کے بارے میں جو انٹرنیشنل جو ہماری پرسیپشن ہے وہ پوری دنیا نے جان لی ہے۔ اس دعا کے ساتھ کہ اللہ کرے کہ کوئی ہمارے مسائل کے حل کرنے کے لیے بھی حکومت سنجیدگی کا مظاہرہ کرے۔ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔